तो साथियों, अक्सर मैं इस सिस्टम में 2.5 सालों से हूं और इस 2.5 सालों में मैंने देखा है बहुत सारे हमारे ऐसे साथी हैं जो अपनी जिम्मेवारियों को बखूबी निभाते हैं। अभी मैं सुनील पंडित सर की बात कर रहा था, ऐसे बहुत सारे नाम हैं। अभी हमारे कोर कमेटी के सभी सदस्यों को ले लीजिए, बहुत सारी मातृशक्ति भी है इस मंच पर जो अपनी जिम्मेवारियों को बखूबी निभाती हैं। बहुत सारे सीनियर साथी हैं जो अपनी जिम्मेवारियों को बखूबी निभाते हैं। मनीराम वर्मा सर को आप देखते होंगे, हमेशा अपनी टीम के प्रति जागरूक रहते हैं। बालेश्वर सर को देख लीजिए, किशुन गोप सर को देख लीजिए। ऐसे बहुत सारे अनेकों नाम हैं जो हमेशा अपने टीम के प्रति एक जिम्मेवारी के साथ और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ काम करते हैं। हमारे नकुल साहू जी को ले लीजिए, वो अपने टीम की जिम्मेवारी को बखूबी निभाते हैं। लेकिन कुछ एक ऐसे साथी हैं जो अपनी जिम्मेवारियों से भागते हैं। तो हमारी जिम्मेवारियां क्या होनी चाहिए? जैसे कि बहुत सारे साथी ऐसे हैं, क्या सोचते हैं, अरे हम प्लान नहीं सीखेंगे तो क्या होगा, हमारे अपलाइन है ही प्लान करने के लिए। आज भी 2.5 साल हो गया लोगों को, 3 साल हो गया बिजनेस में, क्वार्ट्स बन गए, फिर भी प्लान करने के लिए अपलाइन को फोन करते हैं। नहीं, ये आपकी जिम्मेवारी बनती है कि आप खुद से प्लान करें, खुद से प्लान सीखें। बहुत सारे ऐसे साथी हैं जो अपलाइन का इंतजार करते रहते हैं कि मेरे अपलाइन ग्रुप में मीटिंग लिंक शेयर करेंगे, हमारे लीडर को मेरे अपलाइन फोन करेंगे, लिस्ट बनाकर भेज देते हैं। मैंने देखा है, लिस्ट बनाकर भेज देते हैं अपने लाइफलाइन का कि सर इन लोगों से बात कर लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम होता है तो तुरंत अपलाइन को रेफर कर देते हैं। कोई भी जिम्मेवारी लेना नहीं चाहते हैं, कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहते हैं, सारी जिम्मेवारियां अपलाइन के ऊपर थोप देते हैं। और उससे भी बड़ी बात, हमारी सबसे पहली जिम्मेवारी है, हमारी सबसे पहली जिम्मेवारी है कि हम सिस्टम में आते हैं तो सबसे पहला जिम्मेवारी है कि हम लिस्ट बनाएं, सपनों का लिस्ट, लोगों का लिस्ट, डाउट लिस्ट। क्या आपने बनाया? ये कौन बनाएगा? आपका अपलाइन तो नहीं बनाएगा। ये आपकी जिम्मेवारी है कि आप लिस्ट बनाएं। उसके बाद दूसरी जिम्मेवारी, इस सिस्टम को सीखना, इस सिस्टम के नॉलेज को लेना, इस सिस्टम के सभी पहलुओं को समझना, क्योंकि हमारा सिस्टम एक डिजिटल सिस्टम है और इतना जल्दी समझ में आने वाला सिस्टम नहीं है। बहुत सारे हमारे ग्रेट अपलाइन कहते हैं कि जिसने समझा उसके पास पैसे ही पैसे, नहीं तो पहले जैसे। तो हमें इसे समझने की जरूरत है। यहाँ तो कुछ करना ही नहीं है, इसे सिर्फ सीखना है। तो सबसे पहले हमें सीखने की ओर ध्यान देना चाहिए, हमें सीखने पर जोर देना चाहिए। लेकिन बहुत सारे ऐसे साथी हैं जो सीखने से पहले कमाने पर जोर देते हैं। आज 2250 लगाया नहीं कि पैसे के पीछे भाग पड़ते हैं। प्लान देना नहीं जानते हैं, फिर भी लोग बिना कुछ जाने समझे सिर्फ इतना जानते हैं, उनको इतना दिमाग में आ जाता है कि 2250 के बदले में 32 लाख मिलता है। बस यही फील्ड में जाकर बता देते हैं। और उससे होता क्या है, लोगों को विश्वास नहीं होता है। आज तक किसी ने सुना ही नहीं कि 2250 के बदले में 32 लाख आता है। अब वो सुनते हैं तो आश्चर्यचकित रह जाते हैं, इन्हें ही डांट कर भगा देते हैं, इनके पास कोई जवाब ही नहीं होता है। सबसे पहले आपकी जिम्मेवारी है कि आप सिस्टम को सीखें, सिस्टम के प्लान को सीखें, सिस्टम के कॉन्सेप्ट को सीखें। आपकी जिम्मेवारी है कि सिस्टम का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है उसे जाने, पैसा कैसे आता है उसके बारे में सीखें। ये आपकी जिम्मेवारी है। और हम लोग अपनी जिम्मेवारियों से भागते हैं, बोझ लगता है कि इतना टफ प्लान हम कैसे सीखेंगे, बहुत सारा टेक्निकल पॉइंट्स को हम कैसे जानेंगे, ये तो बहुत टफ है।
لیکن یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کے بارے میں سیکھیں. دوسری ذمہ داری سیکھنے کے لیے ہمیں میٹنگ میں آنا ہے. لیکن آپ کے اپ لائن فون کرتے ہیں, میسج کرتے ہیں کہ بھائی میٹنگ میں آؤ. تو کیا ہم اپنے اپ لائن کے لیے ڈی پی کما رہے ہیں؟ ڈی پی آئے گا تو ہم اپنے اپ لائن کو دے دیں گے. دیتے ہیں کیا کوئی؟ سبھی لوگ مائک انمیوٹ کر کے بولیں گے. کیا کوئی دیتے ہیں اپنے اپ لائن کو ڈی پی؟ نہیں نہیں سر. نہیں سر. اپنے لیے کام کرنا ہے. تو پھر ہم اپنے اپ لائن کو کیوں بھیا آواز نہیں آ رہی آپ کی. دوستوں تھوڑا پیشنس بنائے رکھیں گے, شاید نیٹ ورک ایشو ہو سکتا ہے, اس لیے بھیا تھوڑا لیفٹ ہو گئے ہیں. پیشنس رکھیے پلیز, ابھی آئیں گے ہمارے بیچ میں. پیشنس پلیز. ہو سکتا ہے کوئی ارجنٹ کال آ گیا ہو, میں ایک بار دیکھ لیتی ہوں میسج کر کے. تب تک آپ لوگ پیشنس بنائے رکھیں گے پلیز. مہندر سر, بھیا کے ساتھ کیا ایشو ہے پتہ نہیں, نیٹ ورک ایشو ہے یا کال آ گیا ہے, ایک بار آپ انفارم کریں گے کیا ان کو؟ مہندر یس سر آپ تک ہماری آواز آ رہی ہے؟ بالکل میم, بالکل کنفرم کرتے ہیں نا. جی. جی پڑھ لو. ہاں سوری, ہاسپٹل میں تھوڑا نیٹ ورک ایشو ہے, معافی چاہوں گا. جی, کہاں تک آپ لوگوں نے مجھے سنا تھا؟ ہم لوگ سنے تھے سر کہ آپ لوگ اپنی کمائی کیا اپ لائن کو دیتے ہیں, وہاں تک سنے تھے سر. جی جی جی, میوٹ کر لیں گے اجودھیا جی, دھنیہ واد. جی, تو صحیح بات ہے کہ ہم لوگ یہ سمجھ ہی نہیں پاتے ہیں کہ یہ بزنس میرے لیے بنا ہے, یہ بزنس ہمارے لیے بنا ہے. آج تک ہم لوگ یہی سوچ کر بزنس کر رہے ہیں کہ ہم اپ لائن کے لیے کر رہے ہیں. آج تک ہمیں یہ احساس ہی نہیں ہو پایا ہے کہ یہ بزنس میرے لیے بنا ہے. ابھی ہماری انجو بول رہی تھی کہ یہ بزنس آپ کے سپنوں کو پورا کرنے کے لیے بنا ہے, آپ کے بچوں کے سپنوں کو پورا کرنے کے لیے بنا ہے, آپ کے گھر میں خوشیاں لانے کے لیے بنا ہے. یہ بزنس آپ کو آرتھک آزادی دینے کے لیے بنا ہے, یہ بزنس آپ کے لیے بنا ہے. تو آپ کی بھی ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ آپ لوگوں کا لسٹ بنائیں, ان کو پلان دکھائیں. اور پلان کب دکھا سکتے ہیں ہم؟ جب ہم پلان سیکھیں گے. اور کہاں سیکھیں گے؟ تو میٹنگ میں آئیں گے تب سیکھیں گے. میٹنگ میں کون آئے گا؟ آپ کا اپ لائن آئے گا, تو آپ کا اپ لائن سیکھے گا. لیکن یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ میٹنگ میں آئیں, سیکھیں. جب سیکھیں گے تبھی آپ لوگوں کو بتا پائیں گے. لیکن بہت سارے ایسے ساتھی ہیں جن کو لگتا ہے کہ مکیش سر فون کریں گے, ہم کو بولیں گے, میرے لیے پلان کریں گے. مکیش سر نے 2250 لیا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ میرا پلان کر دیں گے. انہوں نے مجھے بولا ہے کہ آپ کو انکم کرواؤں گا میں, تو وہ کروائیں گے, مجھے مطلب نہیں ہے.
لیکن یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ جو 2250 مکیش برنوال سر نے لگایا ہے وہی 2250 آپ نے بھی لگایا ہے. مکیش برنوال سر کا ڈائریکٹ کنیکشن نہیں ہے ڈاکٹر ڈینیل جانسن صاحب سے. انہوں نے کوئی ٹھیکہ نہیں دیا ہے مکیش سر کو کہ سبھی لوگوں کا پلان آپ ہی کو کرنا ہے, سبھی لوگوں کی ذمہ داری آپ ہی کو نبھانا ہے. جتنا حق آپ کو پرل وائن میں ہے اتنا ہی حق مکیش سر کو ہے, باقی سبھی لیڈروں کو ہے. جتنی ذمہ داری آج مکیش سر لے رہے ہیں اتنی ذمہ داری ہمیں بھی لینے کی ضرورت ہے. جتنا ذمہ داری آج سنیل پانڈے سر لے رہے ہیں وہی ذمہ داری ہمیں لینے کی ضرورت ہے. پھر دیکھیے آپ کو ڈی پی آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. جتنا جواب دہی آج سینئر لیڈرز لیتے ہیں اتنا جواب دہی آپ لینا شروع کر دیں گے. جتنی میٹنگ سینئر لیڈر لیتے ہیں اتنا میٹنگ آپ لینا شروع کر دیں گے. پھر دیکھیے ڈی پی آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں, اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ رہے ہیں. ہم کاؤنسلنگ نہیں کر پا رہے اپنے ٹیم کا, اپ لائن کا انتظار کر رہے ہیں کہ سر آئیں گے تو کاؤنسلنگ کریں گے, سر آئیں گے تو ہمارے لیڈروں کو بتائیں گے کہ کیسے کام کرنا ہے. یدی ہم ہی سیکھ کر کے ہم ہی بتائیں تو کوئی دقت ہے کیا؟ کوئی دقت نہیں. ایک بات اور میں بتا دوں آپ کو, بہت سارے ایسے ساتھی ہیں جو آج تک یہ نہیں جانتے ہیں کہ کھاتا رجسٹر کیسے کیا جاتا ہے. 2.5 سال ہو گیا ان کو بزنس میں. بہت سارے ایسے ساتھی ہیں جو میرے ساتھ ہی آئے ہیں لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہے کہ ڈی پی ٹرانسفر کیسے ہوتا ہے, ٹرانزیکشن پاسورڈ کیسے بنتا ہے. ترنت اپ لائن کو فون کر دیتے ہیں, سر او ٹی پی نہیں آ رہا ہے, کیا کریں سر, کب آئے گا او ٹی پی. ہمارے سبھی اپ لائن اس منچ پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو پوچھئے کیا کبھی مونو سر نے آپ کو یہ فون کر کے پوچھا ہے کہ سر او ٹی پی نہیں آ رہا ہے, کب آئے گا او ٹی پی؟ کبھی نہیں پوچھا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھا, ہم نے سیکھا, ہم نے ریسرچ کرنے کی کوشش کی. تو کیا آپ کے لیے ریسرچ کرنا بین ہے کیا؟ آپ کے لیے سیکھنا بین ہے کیا؟ نہیں. کوئی بھی کام کرنا ورجت نہیں ہے آپ کے لیے, آپ بھی کر سکتے ہیں. بہت ہی آسان ہے. آپ کوئی نیا اکاؤنٹ کو ویریفائی کر رہے ہیں, او ٹی پی نہیں گر رہا ہے تو آپ ترنت وہاں نمبر چینج کریے, اپنا نمبر ڈالیے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ او ٹی پی آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے چیک کرے. اپ لائن کو پریشان کرنے کی بجائے آپ خود اپنی ذمہ داری کو سمجھیں اور ترنت آپ ایکشن لیجئے. آپ اپنا نمبر اس نمبر کی جگہ پر ڈالیے اور پھر او ٹی پی آتا ہے کہ نہیں آتا ہے چیک کریے. یدی نہیں آتا ہے تو آپ سمجھ جائیے کہ تھوڑے دیر بعد آئے گا, شام تک آئے گا, کل آئے گا. ویسے بھی او ٹی پی اسٹارٹ ہوتا ہے تو گروپوں میں آپ کو میسج مل جاتا ہے, تو آپ لائن کو فون کریں گے تو او ٹی پی جلدی آئے گا کیا؟ نہیں آئے گا نا. پھر ہم کیوں اپ لائن کو پریشان کر رہے ہیں؟ کیا منی رام جی کے پاس کوئی کام نہیں ہے؟ ایم کے پرمار سر کے پاس کوئی کام نہیں ہے؟ ملیشور سر کے پاس کوئی کام نہیں ہے؟ وہ فری بیٹھے ہیں کیا؟ ان کو بھی تو اپنا پلان کرنا ہے, ان کو بھی تو میٹنگ لینا ہے, ان کو بھی تو اپنے ٹیم کا کاؤنسلنگ کرنا ہے. تو جو وہ کر رہے ہیں وہ آپ کیوں نہیں کر رہے؟ کیا آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی ہے؟ کیا ہماری ذمہ داری نہیں بنتی ہے؟ لیکن ہم لوگ کرنا نہیں چاہتے. ہم لوگ ہمیشہ شارٹ کٹ کو اپناتے آئے ہیں, تو ڈی پی بھی شارٹ کٹ میں ہی آتا ہے. اس کے بعد ہم بولتے ہیں کہ سر ہمارا انکم نہیں آ رہا ہے, سر ہمارے لیڈر ہماری بات نہیں سنتے ہیں, سر ہمارا لوگ ویلو نہیں دیتے ہیں, لوگ ہمارا ریسپیکٹ نہیں کرتے ہیں. تو آج پھلندر سر کو کیوں ریسپیکٹ کرتے ہیں لوگ؟ سنیل پنڈت جی کو ریسپیکٹ کیوں کرتے ہیں لوگ؟ آج بالیشور سر کو کیوں ریسپیکٹ کرتے ہیں لوگ؟ ان کو ریسپیکٹ نہیں کرتے ہیں. انہوں نے رسپانسبلٹی کو لیا, انہوں نے سیکھا, ان کے نالج کو ریسپیکٹ کرتے ہیں, ان کے کام کو ریسپیکٹ کرتے ہیں, انہوں نے ذمہ داری کو سمجھا, ان کی ذمہ داری کو ریسپیکٹ کرتے ہیں لوگ. انہوں نے سیکھا. کیا آپ ان کے جیسا بننا چاہتے ہیں؟
क्या आप उनके जैसा मान सम्मान पाना चाहते हैं? क्या आप उनके जैसा लोगों का चहेता बनना चाहते हैं? तो जरूरी है कि आप अपनी जिम्मेवारियों को समझें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अदा करें, निभाएं। फिर देखिए आपको लोग नहीं मानेंगे। अब आपको अपने लाइफ लाइन के प्रति ये भाव ही नहीं है कि हमें उनके लिए काम करना है। आप क्या काम सोचकर काम करते हैं कि हम दूसरे लेवल वाले को कोरल बनाएंगे तो हमें 20 डीपी आएगा, लेकिन आपके अंदर ये भाव ही नहीं है कि उनके अंदर 4 ज्वाइनिंग लगाएंगे तो उनको 60 डीपी आएगा। इस भाव से काम करें, वो तो आएगा ही, उनको कोरल करना ही है, लेकिन आपका भाव गलत है। आप अपने टीम के प्रति जिम्मेवार नहीं है, बल्कि आप ये सोचकर काम कर रहे हैं कि मुझे 20 डीपी आएगा। आप ये सोचकर क्यों नहीं काम कर रहे हैं कि उन्हें 60 डीपी आएगा, वो 1,31,00,000 के ऑटो पुल में जाएंगे? इस भाव से हमें काम करना है, हमें टीम के प्रति जिम्मेवार बनना है। लेकिन हम किस भाव से काम कर रहे हैं कि हमें 40 डीपी आएगा ओनिक्स का, यदि उसे ओनिक्स बना दिए तो जहां से 40 डीपी आना है, जहां से 400 डीपी आना है, जहां से 2000 डीपी आना है, सिर्फ हम उन्हीं से बात करते हैं, हम उन्हीं को समझाते हैं, बताते हैं, सिखाते हैं। बाकी लोगों पर हमारा ध्यान ही नहीं है। लेकिन उनको पता नहीं है कि एक एक व्यक्ति इस बिजनेस में एक एक इंडस्ट्री के बराबर है। हमारे शरद विश्वास सर को इस मंच के माध्यम से चरण स्पर्श, सर जहां भी हो, सर को मेरा हृदय से नमन। सर हमेशा कहते हैं कि ये बिजनेस में एक व्यक्ति एक इंडस्ट्री के बराबर है, एक कंपनी के बराबर है। तो किसी भी लाइफलाइन को हमें इग्नोर करके नहीं काम करना है। सर ये भी कहते हैं कि आईबीओ बनकर काम करें, इंडिपेंडेंट बिजनेस ओनर बनकर काम करें। और बिजनेस ओनर हमेशा अपने बिजनेस के प्रति जागरूक रहता है, अपने जिम्मेवारियों से भागता नहीं है, हर जिम्मेवारी को वो बखूबी निभाता है, हर जिम्मेवारी में वो खरा उतरता है, समय का ध्यान रखता है, हर काम को अपना समझकर करता है। जो नहीं जानता है उसे सीखने का प्रयास करता है। वो सोचता है कि ये मेरा बिजनेस है, ये मेरे लिए है। वो ये समझ लेता है कि ये काम कोई और नहीं करेगा, ये हम ही करेंगे, हम ही को करना होगा क्योंकि बिजनेस मेरा है। इस प्रकार से हमें जिम्मेवार बनकर काम करना है, आईबीओ बनकर काम करना है। हमें अपनी जिम्मेवारियों को निभाना है, हमें अपने टीम को मीटिंग लिंक शेयर करना है, हमें उनको कॉल करना है मीटिंग में आने के लिए, हमें बताना है उनको कि मीटिंग में आना क्यों जरूरी है। अपलाइन के भरोसे नहीं बैठना है। अपलाइन के भरोसे बैठेंगे तो दशरथ मांझी एक पिक्चर देखे होंगे आप सभी लोगों ने, बहुत प्रेरणा स्रोत मूवी है वो। जब पत्रकार उनको पूछता है कि भगवान, कहते हैं पत्रकार उनको कि भगवान की दया से इस पहाड़ को काटकर आपने रास्ता बना दिया। जब उनका इंटरव्यू लिया जाता है तो दशरथ मांझी जी कहते हैं आज भी गहलोत में, गया में जाइए तो आपको रास्ता मिलेगा, पहाड़ काट कर रास्ता बनाया गया है। तो दशरथ मांझी जी कहते हैं कि हमें भगवान के भरोसे नहीं बैठना चाहिए, क्या पता भगवान आपके भरोसे बैठा हो। तो उसी प्रकार से हमारा अपलाइन भगवान समान होता है, ईश्वर समान होता है। तो उसी प्रकार से हमें भगवान के भरोसे, अपने अपलाइन के भरोसे नहीं बैठना चाहिए। क्या पता अपलाइन आपके भरोसे बैठा हो कि आप प्लान देंगे, आप लोगों को काउंसलिंग करवाएंगे, आप मीटिंग बुलाएंगे तो मैं आऊंगा। अपलाइन आपको बहुत कुछ देना चाहते हैं, लेकिन वो इंतजार में बैठे हुए हैं कि हमारे लाइफलाइन हमें बुलाएंगे तो मीटिंग देने जाएंगे, हमें बोलेंगे तो काउंसलिंग करने जाएंगे, क्योंकि उनको भी बहुत सारा काम है। वो आप नहीं बुलाएंगे तो उनको कोई और बुला लेगा, कोई और उनका टाइम ले लेगा। तो कहीं ना कहीं मीटिंग अरेंज करना आपकी जिम्मेवारी है। अपलाइन क्या क्या करे, मीटिंग भी अरेंज अपलाइन ही करे, आपको सिखाए भी अपलाइन, मीटिंग में बुलाए भी अपलाइन, सारा अरेंजमेंट करे अपलाइन। तो आप क्या करेंगे?
آپ کس چیز کا پیسہ لینا چاہتے ہیں؟ آپ کس چیز کا ڈی پی کمانا چاہتے ہیں؟ تو سمے کا ابھاؤ ہے، بولنے کو بہت کچھ ہے، انت میں یہی بولوں گا کہ ہمیں آئی بی او بن کر کام کرنا ہے، انڈیپینڈنٹ بزنس اونر بن کر کام کرنا ہے۔ یہ بزنس ہمارے لیے بنا ہے، یہ بزنس آپ کے لیے بنا ہے، یہ سمجھ کر ہمیں کام کرنا ہے۔ یہ بزنس ہمارا ہے، میرا ہے، یہ سمجھ کر ہمیں کام کرنا ہے۔ کبھی جیون میں دقت نہیں آئے گی۔ کچھ غلط میں نے کہہ دیا ہو تو معاف کریں گے۔ واپس میں من سنچالن کے لیے بلانا چاہوں گا۔